अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 6 दिसंबर है और एक दिन पहले यानी 5 दिसंबर को एक बड़ी बज़ाहिर धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उसके हवाले से आपने बहुत सारे तजिए सुन लिए होंगे। यानी डायरेक्टर जनरल आईएसपीआर जनरल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसमें उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का नाम लिए बगैर कहा कि तुम कौन हो, मुल्क को क्या पैगाम दे रहे हो, तुमने खुद को समझते क्या हो, और तो अपनी जहनी हालत देखी है। तो एक बड़ी अ, ये भी साथ कहा कि हम अ, सियासत नहीं करना चाहते, हमारा सियासत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि ये बड़ा डिलूजनल माइंडसेट है इमरान खान का और उसकी वजह से वो मुल्क के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट यानी मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा बन गया है, और ये कि इमरान खान कोई रियासत पाकिस्तान से बड़े नहीं हैं। अब इस पे बहुत ले दे हुई उनकी। अ, बेशुमार लोगों ने उस पर अपने तबसरे भी किए और इस ख्याल का इजहार किया कि एक तरफ जब आप कहते हैं कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो फिर 1.5 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ एक ही शख्सियत पे मरकूज थी, और वही शख्सियत फिर शाम के तमाम टीवी प्रोग्रामों में भी मौजूए बहस रही। और पूरी दुनिया को मालूम है कि इमरान खान की जहनी कैफियत या जहनी हालत क्या है। सिर्फ किसी के कह देने से कोई जहनी तौर पे पसमानदा या बीमार नहीं हो जाता। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरन बाद किसी ने एक्स पे साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की एक वीडियो शेयर की, और उस वीडियो में आप भी सुन लें कि उन्होंने क्या कहा। सलूक मेरे साथ माजी में होता रहा है। मैं यानी इस तरह के सलूक जो है वो लीडरों को माजी में बागी बनाते रहे हैं। शेख मुजीबुर रहमान बागी नहीं था पाकिस्तान का, वो पाकिस्तान का सख्त हामी था वो, लेकिन हमने उसको बागी बनाया, उसको धकेला और ताकि वो बगावत करे। मैं नहीं चाहता कि मैं कोई अपने इस गुस्से को या दुख और तकलीफ को कि ऐसे पॉइंट पे ले जाऊं जहां जो है मेरे जज्बात मेरे अपने भी जो काबू से बाहर हो जाएं। लेकिन ये सलूक ठीक नहीं है जो आपने मेरे साथ किया है या पाकिस्तान के तमाम वज़ीर आज़मों के साथ किया। उन्होंने बुनियादी तौर पे कहा कि जो सलूक मेरे साथ हुआ वो लीडरों को बागी बनाता है। शेख मुजीबुर रहमान बागी नहीं था, वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा हामी था, हमने उसे बागी बनाया और उसे बगावत की तरफ धकेला। जो सलूक आपने तमाम वज़राए आज़मों के साथ किया वो ठीक नहीं है। ये वो पैगाम था, वीडियो पैगाम, उसमें आप सुन भी सकते हैं, मैंने पढ़ के भी सुना दिया है। फिर उसके जवाब में हफीजुल्लाह खान न्याजी जो कि जियो पे एनालिस्ट भी थे, और उनके बेटे हसान न्याजी गुज़िश्ता 2-2.5 साल से मुसलसल जेल में हैं दहशतगर्दी के मुकदमात में। खुद वो वकील हैं, बैरिस्टर हैं, लेकिन उनके खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात हैं। तो हफीजुल्लाह खान न्याजी ने कहा कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहां कहीं भी सुकम या गलत बयानी महसूस हुई, वहां जनरल चौधरी का कसूर कम और उनके स्क्रिप्ट राइटर की नाअहली ज्यादा नुमाया थी। इसी कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने पहले ये जिक्र किया कि न्यूरनबर्ग ट्रायल्स, न्यूरनबर्ग मुकदमात का उन्होंने जिक्र किया, और ये कहा कि न्यूरनबर्ग ट्रायल्स तो वैसे ही बदनाम हैं। पाकिस्तान में सिविलियन मुकदमात को मिलिट्री कोर्ट्स में चलाना पहले ही से सुहाने रूह बना हुआ है, जहां मुद्दई, जज और गवाह सब एक ही तरफ खड़े होते हैं। जनाब के ये मिलिट्री ट्रायल्स तो उनके सामने भी कैंगरू कोर्ट्स को मुहज़्ज़ब साबित करें, यानी जो न्यूरनबर्ग ट्रायल्स थे। ये कैसे मुकदमात हैं कि लाहौर से एक ही नौयत के चार्ज पर 5,000 से ज़ायद FIR दर्ज हो, यकसा मतन के साथ दर्ज हो, मगर मिलिट्री ट्रायल सिर्फ 30 अफराद का हो। मैं लाहौर की बात करूं जहाँ फौजी अदालत में ना कोई कागज़ अंदर लाने की इजाज़त, ना बाहर ले जाने की इजाज़त, ना शफाफियत, ना कानूनी अमल, ना आइनी तकाजे। ये है हफीजुल्लाह खान न्याजी, जिन्होंने अपने ट्वीट में ये सारी बात की है। फिर साथ में ये कहा कि अपने बेटे बैरिस्टर हसान खान न्याजी का केस बतौर मिसाल पेश करता हूँ।
رب ذوالجلال کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میرے بیٹے کے خلاف ادارے نے غلط بیانی سے کام لیا، جھوٹ بولا اور اس پر ایک بے بنیاد مقدمہ کھڑا کیا۔ ریاست کو شرم آنی چاہیے کہ ایک فرضی کہانی کھڑی کر کے ایک شہری کو اس کے بنیادی حقوق سے محروم رکھا گیا۔ گرفتاری سے لے کر 10 سال قید کی سزا تک لاقانونیت کا ایک مسلسل بازار گرم رہا، جبکہ آئین اور قانون کی حرمت کو بار بار پامال کیا گیا۔ اب یہ حفیظ اللہ خان نیازی کا ٹویٹ ہے جو اردو میں انہوں نے پوسٹ کیا تھا۔ اب چونکہ انہوں نے نیورنبرگ ٹرائلز کی بات کی ہے تو کئی لوگوں کو نہیں معلوم کہ وہ کیا ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ دوسری عالمی جنگ کے بعد 1945-46 میں ہونے والے یہ بین الاقوامی مقدمات تھے جن میں امریکہ، برطانیہ، فرانس اور روس یعنی اتحادی قوتوں نے نازی جرمنی یعنی ہٹلر کا جو جرمنی تھا اس کے اعلیٰ رہنماؤں، فوجی افسران، سرکاری اہلکاروں اور صنعتی شخصیات پر جنگی جرائم، انسانیت کے خلاف جرائم اور نسل کشی، خصوصاً یہودیوں کی نسل کشی، کیونکہ پرائمری ٹارگٹ، بنیادی جو ہدف تھا ہٹلر کا، اڈولف ہٹلر کا، وہ تھا یہودی۔ تو یہ الزامات تھے جو ان کے خلاف عائد کیے گئے، اور یہ تاریخ میں پہلی بار تھا کہ کسی ریاست کے اعلیٰ حکمرانوں کو بین الاقوامی سطح پر جواب دہ ٹھہرایا گیا اور کہا گیا کہ جرم ریاستی حکم ہو یا سرکاری پالیسی کا حصہ، ذمہ داری فرد پر عائد ہوتی ہے۔ جرائم انسانیت کے خلاف ہوں تو کوئی بھی شخص، خواہ وہ کتنا ہی اعلیٰ عہدے پر کیوں نہ ہو، جواب دہ ہوتا ہے۔ یعنی غور کیجئے، نیورنبرگ ٹرائلز کا یہ بنیادی ایک ٹیک اوے تھا کہ جرائم انسانیت کے خلاف ہوں تو کوئی بھی شخص، خواہ وہ کتنے ہی اعلیٰ عہدے پر ہو، جواب دہ ہوتا ہے۔ اب یہ بہرحال وہ ایک الگ کہانی ہے کہ وہ ٹرائلز پھر متنازع بھی بنے، اس لیے کہ کئی ناقدین کے مطابق یہ مقدمات چلانے والے اتحادی ممالک نے خود ہی کو منصف بنایا، جبکہ ان کے اپنے جنگی اقدامات، جیسے جرمنی کا جو اس وقت دوسرا یا تیسرا بڑا شہر ہوا کرتا تھا ڈریسڈن، اور ناگاساکی اور ہیروشیما پر بمباری، جو نیوکلیر بم گرایا گیا ہیروشیما اور ناگاساکی پہ، اس کا نیورنبرگ ٹرائل میں کوئی ذکر نہیں تھا۔ کئی ایسے قوانین بنائے گئے جو کہ جن کا اطلاق ریٹروسپیکٹیولی کیا گیا، یعنی گزشتہ دور میں کیے گئے قوانین پر، گزشتہ دور کے جرائم پر ان کا اطلاق کیا گیا۔ تو اس طرح یعنی تمام جو اتحادی قوتیں تھیں انہوں نے خود ہی جج بن کر ہر چیز، قانون بھی خود ہی بنایا اور فیصلے بھی خود ہی کیے، اور یہی وہ باتیں ہیں جن کی طرف حفیظ اللہ خان نیازی نے اشارہ کیا۔ اور ساتھ ہی آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ جنرل شریف چودھری نے جبلز کا لفظ بھی استعمال کیا۔ جبلز نہیں ہے، یہ گبلز ہے۔ گبلز، جوزف گبلز، یہ پروپیگنڈا وزیر تھا، وزیر اطلاعات تھا اڈولف ہٹلر کا 1933 سے 1945 کے دوران۔ اور اس میں پہلے تو یہ دیکھیں کہ اس حوالے سے اس کا ذکر کیا جاوید ہاشمی صاحب نے، جو سینئر بزرگ رہنما ہیں، لیکن پہلے دیکھتے ہیں کہ جوزف گوبلز کون تھا، کیا تھا۔ دراصل وہ اپنی شدت پسند، جھوٹ پر مبنی اور انتہائی جارحانہ پروپیگنڈا کیمپین کے باعث بدنام تھا۔ ہٹلر کا قریبی ساتھی وزیر اطلاعات تھا، جس کا اصل مقصد ناتسی نظریات کو پھیلانا، یہودیوں کے خلاف نفرت کو ہوا دینا اور جرمن عوام کو جھوٹے بیانیوں کے ذریعے گمراہ کرنا تھا۔ گوبلز میڈیا، ریڈیو، اخبارات، فلم اور تقریبات کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کرتا تھا، نفسیاتی حربوں کا ماہر سمجھا جاتا تھا اور جھوٹ کو بار بار دہرا کر اسے سچ بنا دینے کی تکنیک کو اپنا اصول سمجھتا تھا۔ ہولوکاسٹ کی حمایت، یعنی یہودیوں کے قتل عام، گیس چیمبرز میں ان کے ہلاک کیے جانے کی حمایت، جھوٹے پروپیگنڈا اور نفرت انگیزی کے باعث ہی وہ تاریخ کے سب سے بدنام اور خطرناک پروپیگنڈس میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ لیکن آپ کیا ہمارے ہاں، چاہے ہمارے وزیر ہیں تارڑ یا ان کے دوسرے ساتھی یا پھر ہمارا ISPR کا ادارہ، کیا ان میں اور جوزف گوبلز یعنی ہٹلر کے جو پروپیگنڈا وزیر تھا اس میں کوئی فرق ہے؟ جی بالکل، فرق بہت زیادہ ہے۔ اس لیے کہ جوزف گوبلز ایک پارٹی کا نمائندہ تھا، اڈولف ہٹلر اس کا سربراہ تھا۔ 1933 کے الیکشن میں ناتسی پارٹی کو تقریباً 44% ووٹ ملے تھے، یعنی 44% ووٹ، اتنی بڑی تعداد میں کوئی ایک
करोड़ 70 लाख के करीब लोगों ने 1933 मार्च के इंतखाबात में हिटलर की पार्टी को वोट दिए थे। यानी वो एक आम तौर पे एक बड़ा मशहूर, अडोल्फ हिटलर मशहूर लीडर था, और जोसेफ गोबल्स ने प्रोपेगेंडा वजीर के तौर पे उसकी पॉलिसियों को बढ़ावा देने के लिए हर मुमकिन कोशिश की। और अलबत्ता ये था कि जब डीएनवीपी एक दूसरी पार्टी थी, उसके साथ एक उसने इत्तेहाद बनाया हिटलर ने, ताकि 50% अपने आदाद मुकम्मल करके हुकूमत बनाए। हाँ, उसके बाद अलबत्ता हिटलर का दिमाग घूम गया, और फिर जो असल उसने काम शुरू किया वो जमहूरी अमल से नहीं, बल्कि दबाव, तशद्दुद, प्रोपेगेंडे और कानूनी हेरा फेरे के जरिए मुकम्मल तौर पर मुआशरे पे उसने कब्जा करने की कोशिश की। बच्चों को वालिदैन के खिलाफ इस्तेमाल किया, सोशलिस्टों को यहूदियों के खिलाफ इस्तेमाल किया उसने। अब सियासी मुखालफिन को गिरफ्तार किया, आज़ाद मीडिया पर पाबंदी लगाई, और हिटलर के इक़्तिदार के लिए राह हमवार की। और इसी से मरूब मुतासिर होकर फिर हिटलर ने अपने अड़ोस पड़ोस के ममालिक पे फौजकशी भी शुरू कर दी, पोलैंड पे, नेदरलैंड, जितने भी आसपास के ममालिक थे, और साथ में उसने जमहूरी अमल का भी खात्मा कर दिया। इसलिए हुकूमत के अहम ओहदे पार्टी की वफादारी, नजरियाती वाबस्तगी और हिटलर की मर्जी पर मुनहसर थे, न कि अवामी वोट पर। अब जावेद हाशमी साहब ने इसी गोबल्स की तरफ इशारा करते हुए ये कहा, मुखातिब करके जनरल चौधरी को, कि आईएसपीआर साहब कौम को गुमराह करना बंद कर दें, गोबल्स की राह पर आप हैं, इमरान खान कोई पहली शख्सियत नहीं जिस पर आपने ये इल्ज़ामात लगाए हों। आपकी 30 साल से ज़्यादा सर्विस है, आप ही की सर्विस के दौरान आपके इदारे ने मुझ पर संगीन गद्दारी का इल्ज़ाम का मुकदमा बनाया, अडियाला जेल में मुकदमा चलाया, और मुझे 23 साल की कैद की सज़ा सुनाई, जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ एक तमाम बिल्कुल मुकम्मल तौर पे बाख्तियार थे। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जनरल मुशर्रफ ने ये भी कहा था कि मैं जावेद हाशमी और अकबर बुगटी को निशाने इबरत बनाऊंगा। अब जावेद हाशमी ने याद दिलाया कि जनरल मुशर्रफ का तो कोई आता पता नहीं है, बड़ी मुश्किल से यहाँ से वो सिंध हाई कोर्ट के ज़रिए मैनिपुलेट करके यहाँ से फरार हो गए थे, जबकि सर नवाब अकबर बुगटी को आज भी बलोच अवाम की अक्सरियत अपना रहनुमा मानती है। और साथ ही जावेद हाशमी ने एक और ट्वीट में ये भी कहा कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस और याया खान की आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई फ़र्क नहीं था। जो नफ़रत के बीज आपने तब बोए थे, आज भी आप और आपका इदारा वहीं खड़े हैं। हुमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ लें, इसमें उन्हीं आर्म्ड फोर्सेस को जिम्मेदार ठहराया गया था। मैंने कई साल पहले लिखा था कि फ़ौज के DNA में ये बात शामिल है कि जो इनकी जानिब से किए गए मजालिम पर बोले उसे गद्दार करार देते हैं और इसका इलाज सिर्फ गोली समझते हैं, जबकि सियासतदान हमेशा बातचीत को तरजीह देता है। ये मुल्क भी इसी बातचीत के अमल से वजूद में आया था और इसी के ज़रिए इंशाअल्लाह सरवाइव करेगा। और इसके अलावा अब आखिर में मैं ये कहूँगा कि बहुत सारे लोगों ने कहा कि असल में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जनरल चौधरी को नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि अगर इमरान खान का बयानिया रियासत मुखालिफ है तो रियासत के वज़रा को चाहिए था कि इसका मुकाबला करें और इसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, न कि ISPR में खड़े होके, जनरल हेडक्वार्टर के अकब में खड़े होके 1.5 घंटे तक उसकी खिलाफ लान तान करते रहें। इमरान खान के अगर कोई जहनी इश्यूज़ हैं तो इनको इतना हाईलाइट करने की क्या ज़रूरत थी। जिस शख्स के अगर आपको ज़मानत उसको नहीं दे रहे हैं, उनके केसेस नहीं लगाए जा रहे हैं, उनकी मुलाकातें बंद हैं, उनकी बीवी भी जेल में है, तो उनको फिर वो कैसी ज़बान वो इस्तेमाल करेंगे? अगर वो फ्रस्ट्रेटेड नहीं होंगे तो क्या होंगे? मतलब क्या एक आम क्या मकसद इनका यही है कि वो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठें, जो कि मेरा ख्याल है इमरान खान बहुत ही मजबूत फौलादी आसाब का मालिक है, वो उसका हौसला नहीं टूटेगा। तो अब सारी की सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी वो इमरान खान पे मरकूज थी। और फिर आपने ये भी देखा कि मुझे एक्चुअली वो सारी बातें सुन के हमारे साबका एक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस थे सरदार मोहम्मद चौधरी, उन्होंने किताब लिखी जहान हैरत, और उसमें उन्होंने जनरल अयूब खान, फील्ड मार्शल अयूब खान का किस्सा किया कि चूँकि अयूब खान की शख्सियत और फ़ौज का खौफ उनके तवील दौर हुकूमत में सियासी मंजर पर छाया रहा, इसलिए बाज़ लोग लसानी, इलाकाई और नस्ली सोच इख्तियार करने पर मजबूर हो गए। सिंधु देश, अजीम तर बलूचिस्तान, पुख्तूनिस्तान
اور بنگلہ دیش کے لیے تحریکوں نے جڑ پکڑی۔ مارشل لاء کے خلاف جذبات کو پاکستان کے خلاف سمجھا جاتا تھا۔ اغوا شدہ ماں کو اس کے بیٹے سالم حالت میں نہیں بلکہ ٹکڑوں کی صورت میں پیش کیے گئے سیاسی محرومی نے لوگوں کو مایوس اور پریشان کر دیا، اور پنجاب کو قربانی کا پسندیدہ بکرا بنا لیا گیا۔ اب یہ تھے جہان عبرت نامی کتاب ہے، سابق آئی جی پولیس سردار محمد چودھری کی کتاب سے ایک اقتباس تھا۔ اب آخر میں یہ کہوں گا کہ کیا کسی کو ذہنی مریض اور وہمی قرار دے کر اس سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کیا فاطمہ جناح، بے نظیر بھٹو اور دیگر کئی سیاستدانوں مثلا ولی خان، اجمل خٹک، خیر بخش مری، فیض احمد فیض، عظیم جو شاعر تھے، کو قومی سلامتی کے خطرے کا لیبل نہیں لگایا گیا تھا؟ ان سب کو وقتاً فوقتاً غدار، فوج مخالف اور ذہنی مریض قرار دیا گیا۔ لگتا ہے کہ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ پہلے فیلڈ مارشل ایوب خان سے یحییٰ خان، جنرل ضیاء الحق اور جنرل مشرف کے دور سے لے کر اب دوسرے فیلڈ مارشل کے دور تک فوجی اشرافیہ سے پاکستان کی سلامتی کے لیے اب سمجھ رہے ہیں کہ جس قسم کا بیانیہ جنرل چودھری نے دیا وہ ناگزیر ہے پاکستان کے دفاع کے لیے۔ مانا کہ ہمیں ایک مضبوط فوج کی ضرورت ہے اور اس سے کسی کو انکار نہیں، سب اس کا احترام کرتے ہیں، لیکن کیا اس فوج کو سیاست کرنی چاہیے؟ یہ ماضی سے سبق کیوں نہیں سیکھتی؟ کیونکہ جو کچھ ایوب خان کے زمانے میں ان کے حوالے سے قدرت اللہ شہاب اور یہ سردار چودھری صاحب نے جو کچھ باتیں لکھی ہیں، وہی کچھ ہم دیکھ رہے ہیں۔ جو نیورنبرگ ٹرائلز کے اوپر جو اعتراض تھا، یا جو کچھ جوزف گبلز نے کیا تھا ہٹلر کے زمانے میں اپوزیشن کے ساتھ، تو وہی کچھ لگتا ہے کہ اس کی کچھ جھلک ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں۔ اب بھٹو، نواز شریف اور اب عمران خان، آپ ان کے بارے میں جتنا برا بولیں گے میرا خیال ہے یہ اتنا ہی مقبول ہوں گے۔ اور بھٹو کا نام آج بھی زندہ ہے صرف اسی وجہ سے کہ جو شخص دلوں پر، ذہنوں میں بستا ہو، اس کو آپ نعرہ بازی سے، الزامات لگا کے، عدت کے مقدمے بنا کے، توشہ خانے کے حوالے سے معمولی سے جرم کی سزا دے کے اس کو بدنام نہیں کر سکتے، لوگوں کے دلوں سے نہیں نکال سکتے ہیں۔ اس وقت ایک بڑی حقیقت یہ ہے کہ پی ٹی آئی رہنماؤں، کارکنوں کے خلاف تقریباً 5,000 مقدمات اور ایف آئی آریں درج ہیں۔ انہوں نے خوف فراز پھیلا رکھا ہے۔ زیادہ تر لوگ خوف کے مارے سڑکوں پر آنے سے گریزاں ہیں، لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمران خان کو بھول گئے ہیں؟ کیا آپ کے خیال میں بندوقوں کے سائے اور انتظامی مشینری کے بے رحمانہ استعمال کے ذریعے خاموشی حاصل کی گئی ہے جو وہ سیاسی استحکام ہے؟ کیا اس کے ذریعے سیاسی استحکام آئے گا بندوقوں کے سائے میں؟ جس طرح کرکٹ کے میچز بھی ہم بندوقوں کے سائے میں کروا رہے ہیں۔ موجودہ خاموشی کو استحکام اور نظام کی قبولیت سمجھنا میرا خیال ہے نامناسب ہوگا، اگر دانش مندی نہ کہوں تو۔ آزادانہ انتخاب کا موقع ملتے ہی یہی عوام عمران خان اور اس کی پارٹی کو ووٹ ضرور دیں گے جب بھی آزادانہ انتخاب ہوا۔ آزادانہ کے علاوہ کوئی بھی ایکسرسائز ہوئی، ظاہر ہے اس کی بھی انٹیگریٹی مشکوک رہے گی، اور بغیر کسی آرگینک عمل کے کسی اپوزیشن لیڈر کو بدنام کرنا اور یہ امید رکھنا کہ وہ عوام اسے رد کر دیں گے بے سود ہے۔ 5 دسمبر کی پریس کانفرنس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارے حکمران تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے۔ پہلے فیلڈ مارشل ایوب خان کے دور میں، جیسے میں نے پہلے کہا، سندھو دیش، بنگالی مزاحمت، بلوچ بغاوت کا آغاز ہوا، جس کے بعد مشرقی پاکستان کی علیحدگی ہوئی 1971 میں۔ تو کیا فیلڈ مارشل، ایک بہت بڑا سوال ہے کہ کیا فیلڈ مارشل دہشت گردی کے بڑھتے ہوئے چیلنجز، کم ہوتی ہوئی برآمدات، جمود کا شکار ہماری معیشت اور عوام اور ریاستی اداروں کے درمیان اعتماد بحال کر کے عمران خان کی مقبولیت کو سنبھال پائیں گے؟ اور اس کے ذریعے کیا وہ نیوٹرلائز کر پائیں گے عمران خان کی مقبولیت کو، اگر انہوں نے ہمارے سیاسی، دہشت گردی کے اور معاشی مسائل پر، چیلنجوں پہ قابو پا لیا؟ اب اس بات کو بھی واضح ہونا چاہیے کہ فوج ریاست نہیں ہے، بلکہ کئی ریاستی اداروں میں سے ایک ہے جو احترام کی مستحق ہے۔ سب اس کا احترام کرتے ہیں، لیکن اپنے آئینی کردار سے انحراف اور قومی سیاست میں حد سے زیادہ مداخلت کر کے پھر کسی بھی ریاستی ادارے کے لیے احترام کی توقع کرنا بالکل ایک غیر فطری عمل ہے۔ یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے۔ آخر میں یہ کہوں گا کہ اخلاقی اختیار، اتھارٹی اور عوام کی جانب سے قبولیت کا تعلق احترام، باہمی احترام، قانون کی حکمرانی اور آئینی کردار پر عمل پیرا ہونے میں ہے۔
किसी दूसरे को पागल करार देना, जहनी तौर पे अनसाउंड करार देना, गालियां देना, धमकियां, गैर मंतकी इल्जामात और ज्यादतियां हदफ को, यानी जिसको को आपने निशाना बनाया हुआ है, उसको मजीद तकवीत देती हैं। और इदारे जो हैं इस किस्म के काम के जरिए नहीं किसी को गलत अल्फाज में याद करके उनको धमकियां दे के महज अपना वकार मजीद खो देते हैं, उनके वकार में एहतराम में इजाफा नहीं होता है। बहुत बहुत शुक्रिया।